मिलाप। ऐन उस वक़्त सीढ़ियों से शकुंतला ने चीख कर कहा, भाभी, मेरी माता जी मिल गईं। सब सीढ़ियों की तरफ भागे, देखा तो शकुंतले और कौर के साथ एक और औरत खड़ी है। चूँकि शकुंतले का पीठ का जख्म भर चुका था और डॉक्टर ने उसे चलने फिरने की इजाज़त दे दी थी, इसलिए विश्वाकसेन को उसे पीठ पर उठाकर डॉक्टर की दुकान पर ले जाने की ज़रूरत नहीं रही थी। लिहाजा सुबह सवेरे नाश्ते से फारिग होकर कौर शकुंतले को साथ लेकर दुकान पर पहुंच जाती। वहाँ वो अपनी बारी का इंतज़ार करती और फिर दवा लगवाकर घर लौट आती। इस रोज़ जब वो दवा लगवाकर चक्री चौक में पहुंची तो शकुंतले ने कौर से कहा, रुक जा, मैं ज़रा पानी पी लूँ। चक्री रोड बाज़ार के ऐन दरमियान में वाक़ था। वहाँ से 4 गलियों के रास्ते निकलते थे। शायद इसी वजह से इसका नाम चक्री पड़ गया था। चक्री चौक में एक बूढ़ा बिड़का दरख्त था, जिसके साथ ही एमनाबाद का अकलौता मंदिर था। हिंदुओं के जाने के बाद लोगों ने मंदिर के तमाम बुत तोड़ डाले थे और मंदिर के रास्ते पर भीड़ तले बहुत से ख्वांचे वालों और रेड़ी वालों ने अपने अड्डे जमा लिए थे। भीड़ के तने के पास लोग चौसर और शतरंज खेला करते थे। इससे ज़रा हट कर कमेटी का नलका था। शकुंतला को प्यास लगी तो कौर उसे मंदिर के नलके की तरफ ले गई। नलके पर चादर में लिपटी हुई एक औरत मंदिर की तरफ मुंह किए बैठी हाथ धो रही थी। शकुंतला ने ओक से पानी पीना शुरू किया था कि औरत ने चीख मारी और लपक कर शकुंतला को गोद में लेकर वालेहाना अंदाज से उसे चूमने लगी। शकुंतला ने हैरत से औरत की तरफ देखा और चीख मारकर उसे लिपट गई। माता जी। चौसर बाजों ने खील छोड़कर उधर देखना शुरू कर दिया। ख्वांचे वाले दौड़े दौड़े आ गए। सारे बाजार में शोर मच गया। लड़की चीखें मारे जा रही थी, माता जी, माता जी। चादर वाली औरत की आंखों से आंसुओं की झड़ी लगी हुई थी। लोग चंद कदमों के फासले पर खड़े देख रहे थे। उनकी आंखें पुरनम थीं। बाजार से लोग दौड़ दौड़ कर आ रहे थे। क्या हुआ, क्या हुआ? इस रोज़ सारे अहमदाबाद में साथरी और शकुंतले के मिलाप की बातें होती रहीं। शकुंतला समझती थी कि माता जी सिरकपाश हो गई। सावित्री समझती थी कि उसकी बेटी मर चुकी है, अब जिंदगी किस काम की। जब वो दोनों घर पहुंची तो मोहल्ले की सारी शेखानियाँ इकट्ठी हो गईं। एक तरफ माँ बेटी एक दूसरी को सीने से लगा कर रो रही थीं, दूसरी तरफ शेखानियाँ उन्हें देख देख कर आंसू बहा रही थीं। माहौल जिस बात से इस कदर चिप कर रहा था कि इशफाक और बशीर दोनों घबरा कर बैट उठाकर खेलने के बहाने बाहर निकल गए। मुझे मुसलमान कर लो। फिर एक और मसला खड़ा हो गया और अहमदाबाद के शेखों की तवज्जो उधर लग गई। माँ बेटी के मिलाप के हंगामे के सिलसिले में शेखानियों का कट हो रहा था। शेखानियाँ बन ठन कर आई थी, कुतर कुतर बातें हो रही थी, फिक्रे कसे जा रहे थे, कह लग रहे थे, चाय चल रही थी कि एक शेखानी खिड़की से झांक कर बोली, अरे लो, अहमदा आ रही है, इधर साथ वो लड़की है, क्या नाम है उसका? ज़रूर कोई बात होगी जो अहमदा आ रही है। वो तो नहीं आई कभी इधर। तीसरी ने कहा, लेकिन साथ लड़की को क्यों ला रही है? मैं कहती हूँ बाले ने कोई नया गुलनाद तो नहीं खिलाया। अरे ज़रा लड़की को तो देखो कैसे बांगपन से चल रही है। वो तो है ही बांगी, जब भी तो लड़के दीवाने हो रहे हैं। बेचारे बाले का क्या कसूर? ये लड़की तो जहाँ भी रहेगी यही कुछ होगा। इतने में अहमदा सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आ गई। सुना मासी, इधर कैसे आई हो? एक ने पूछा। क्या बताऊँ, बात ही ऐसी है, मैं तो जिद हो गई हूँ। मेरी समझ में तो कुछ नहीं आता। मैंने कहा तुम्हारा मशवरा लूँ, बस अब इस मामले का फैसला तुमने ने करना है, मेरे बस की बात नहीं है। तू बात तो कर मासी, ये मामला बताएगी तो पर होगा ना फैसला, इसीलिए तो आई हूँ मैं। अहमदा ने कहा, ये लड़की परमीला जिद कर रही है। मैंने इसे कई बार समझाया है, डांटा है, मिन्नतें की हैं, पर ये मानती नहीं मेरी बात। कहती है मुझे मुसलमान कर लो। सारी शेखानियाँ हक्की बक्की रह गईं, उंगलियाँ होंठों पर टिक गईं। तीफू और अहमदा। अहमदा समड़ियाल की एक चट्टी थी, ऊंचा कद, भरा भरा जिस्म और नशीली आँख। अहमदाबाद का लतीफ़ गिरगिज़ई, जो वहाँ तीफू रंगीले के नाम से मशहूर था और जिसे मोहल्ले वालियाँ बात बात पर छिड़ा करती थी। तीफू ये मोहल्ला है, यहाँ आँख उठाया ना कर, झुका कर चला कर। और तीफू झुकी झुकी आँखों को मज़ीद झुका कर कहा करता था, हाँ बहना। तीफू ने अहमदाबाद में कभी गर्दन नहीं उठाई थी। कस्बे की हर बूढ़ी और जवान औरत इसकी बहन थी, लेकिन कस्बे से निकलकर तीफू की गर्दन कभी ना झुकी थी।
اور اس کی آنکھوں میں پھلجھڑیاں پھونکتی رہتی تھیں۔ عورتوں کو سیدھی راہ سے ہٹانے، بہلانے پھسلانے میں طیفہ سارے علاقے میں مشہور تھا۔ ایک مرتبہ جب قصبے کے بڑے بوڑھے جمیلے کی شادی پر اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے تو طیفے کی بات چل پڑی۔ شیخ عنایت اللہ بولے، طیفے، چھوٹی چھوٹی چال مچھلیاں پکڑنا کوئی بات نہیں، مزہ تو جب ہے جب کوئی ڈولا مچھی شکار کر کے دکھائے۔ اس پر جیجا لوہار بولا، شیخ جی، اپنے سمڑیال میں ایک چٹی ہے، ایک گد بدلے ریسی کہ بھوڈوال کے ڈاکو کو سمڑیال آئے تھے ڈاکہ ڈالنے۔ ایک ڈاکو کی دینی احمدہ جٹی کے ہاتھ آ گئی۔ بس پھر کیا تھا، ڈاکو نے اپنا پورا زور لگا دیا، جھٹکے دیے، دھکے دیے، لیکن جٹی سے باں نہ چھڑا سکا۔ پہلے تو اس کے ساتھی ہنسی مذاق میں تماشا دیکھتے رہے، پھر جب معاملہ طول پکڑ گیا تو اپنے ساتھی کو چھڑانے کے لیے آگے بڑھے۔ اس پہ جٹی نے انہیں للکارا، بولی، بڑے مرد بنے پھرتے ہو، پہلے چوڑیاں پہناؤ، پھر ساتھی کی مدد کے لیے آگے بڑھنا۔ وہ وہیں رک گئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دونوں ڈاکو اپنے ساتھی کو وہیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ طیفے، تو اگر سمڑیال کی جٹی کی باں پکڑ کر اسے یہاں لے آئے تو جانے۔ اس پر سبھی ہنسنے لگے۔ ایک بولا، طیفہ تو چھوٹے موٹوں کا بیپاری ہے۔ دوسرا کہنے لگا، جٹی اس کے بس کا رخ نہیں۔ طیفہ چپ چاپ بیٹھا سنتا رہا۔ 6 مہینے کے بعد سارے قصبے میں شور مچ گیا۔ طیفہ جٹی احمدہ کو لے آیا ہے، طیفہ جٹی احمدہ کو لے آیا ہے، طیفہ جٹی احمدہ کو لے آیا ہے۔ پھر احمدہ طیفے کا بیاہ بڑی دھوم دھام سے ہوا، جس میں سارے شیخوں اور شیخانیوں نے شرکت کی۔ احمدہ جٹی کے آنے کے بعد طیفے کی زندگی یکسر بدل گئی۔ اس نے رنگ رلیاں چھوڑ کر کاروبار شروع کر دیا اور چند ہی سال میں لکڑی کے کاروبار میں چل نکلا۔ طیفہ زیادہ تر باہر رہا کرتا تھا۔ گھر میں احمدہ، اس کا بڑا بیٹا بالا اور وہ 2 چھوٹی چھوٹی بچیاں نغمہ اور گوگی رہا کرتی تھیں۔ بالا، جب بالا پرمیلا کو گاڑی سے اٹھا کر لایا تھا تو اس کا باپ گھر پر نہیں تھا۔ اس روز احمدہ بھی اپنی دونوں بیٹیاں ساتھ لے کر سمڑیال گئی ہوئی تھی۔ بالا بہت خوبصورت جوان تھا۔ ایمن آباد کی ساری لڑکیاں اس پر رجھی ہوئی تھیں۔ جب وہ گلی سے گزرتا تھا تو لڑکیاں کھڑکیوں میں آ کھڑی ہوتیں، اسے سلام کرتیں، اشارے کرتیں۔ بالے کو لڑکیوں سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ ان کی طرف دیکھ کر سرسری طور پہ مسکراتا، جھوٹی گلے ڈائی چمکاتا اور آگے نکل جاتا۔ کام کے معاملے میں بالا بے حد نکما تھا۔ باپ نے زبردستی اسے اسکول میں داخل کر دیا تھا، مگر وہ مشکل سے 8 جماعتوں تک چل سکا، پھر اس نے اسکول چھوڑ دیا۔ اب اس کا کام آوارہ گردی کرنا، اکھاڑے میں ڈنڈ پھیٹک لگانا اور جوان لڑکوں کے ساتھ گیند بلا کھیلنا تھا۔ جب احمدہ جٹی واپس ایمن آباد میں آئی اور اس نے دیکھا کہ گھر میں ایک ہندو لڑکی بیٹھی ہے تو اس نے جوتا اٹھا لیا اور مار مار کے بالے کا بھرکس نکال دیا۔ پھر وہ اس کا منہ کالا کر کے بڑوں کے سامنے لے گئی۔ وہاں سے واپس آ کر اس نے بالے کو گھر سے نکال دیا اور کہہ دیا، خبردار جو تو نے اس گھر میں قدم رکھا تو۔ پھر وہ پرمیلا کی طرف متوجہ ہو گئی، اس کا منہ دھلایا، کپڑے بدلوائے، کھانا کھلایا اور پھر پیار سے بولی، ہے بیچاری، کیا حال بنا ہے تیرا؟ ہے میں کیا کروں، یہ لڑکا ہاتھوں سے نکلا ہوا ہے، میں تو بس مار پیٹ ہی کر سکتی ہوں نا، مار کھا لیتا ہے پر اپنا چالا نہیں چھوڑتا۔ یہ بتا لڑکی، کل رات کو اس نے، وہ رک گئی، پھر بولی، تو اکیلی تھی نا یہاں؟ وہ پھر رک گئی۔ پرمیلا نے سر جھکا لیا، جھکائے رکھا۔ اس کے بعد جب پرمیلا احمدہ سے بہت مانوس ہو گئی تھی، جب وہ اس کی ہر بات کا آزادانہ جواب دینے لگی تھی، تب احمدہ نے کئی بار اس سے یہی سوال کیا تھا، بار بار کیا تھا، لیکن جب بھی وہ یہ سوال پوچھتی تھی پرمیلا سر جھکا لیتی۔ اس کے چہرے انداز سے کبھی پتہ نہ چلا تھا کہ اس رات کیا ہوا تھا، کچھ ہوا بھی تھا یا نہیں۔ یہ تفصیل آج تک سربستہ راز رہی تھی۔ اگرچہ پرمیلا ہلکی سی جنبے سے سر ہلا دیتی، چاہے نفی یا اثبات میں، یا اس کے چہرے پہ نفرت، حقارت، غصہ یا شرم کا جذبہ جھلک جاتا تو احمدہ کے سینے سے بوجھ اتر جاتا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ پرمیلا معصوم بچی نہ تھی، وہ ایک دانی پردانی لڑکی تھی، BA کر چکی تھی، شکل و صورت ایسی نہ تھی کہ اسے خوبصورت کہا جا سکے، لیکن تھی بڑی جاذب نظر اور اتنی تیکھی تھی کہ دھار کی طرح کاٹ کرتی تھی۔ بات چیت کرنے میں تو اس کا جواب نہ تھا، ایسی برجستہ اور لذیذ باتیں کرتی کہ کوئی سنے تو سنتا ہی رہ جائے، اور اتنی موقع شناس تھی کہ محفل کا رنگ دیکھ کر بات کرتی تھی۔ چند ہی دنوں کے اندر اندر پرمیلا گھر پر یوں چھا گئی کہ احمدہ ہر بات اس کے مشورے سے کرنے لگی۔ ایک دن پرمیلا نے کہا،
मौसी, वो अहमदा को मौसी कहा करती थी। मौसी बेटे को घर से निकाले रखना अच्छा नहीं लगता। अब जब वो अपने चाचे के घर रहता है, लोग क्या कहेंगे कि लड़का चाचे के गले मुंड दिया। अहमदा बोली, मैं तो चाहती हूँ कि वो घर आ जाए, पर मुझे उस पर एतबार भी नहीं हो। वहाँ चाचे के घर के चौबारे पर खड़ा होकर इधर देखता रहता है। जो यहाँ आकर इसने तुझ पर हाथ डाला, तो मैं तुझे कैसे मुंह दिखाऊंगी। पर मीरा ने हल्की सी मुस्कुराहट भी होंठों पर ना आने दी। उल्टा फिक्रमंद होकर बोली, हाँ ये तो है। अहमदा बोली, ए बाले में सभी ऐब थे, लेकिन लड़कियों को मुंह नहीं लगाया करता था। पता नहीं तेरे आने पर क्यों बदल गया है। बहरहाल बाले को